अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? बहुत दुआएं हैं सबके लिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला सबको अपने अपने घरों में सेहत और तंदुरुस्ती के साथ रखे। इंशाल्लाह आज हमारा मदीना अरबिक ग्रामर कोर्स की क्लास नंबर क्या है? 4, नंबर 4। इसमें हम इंशाल्लाह अपनी बुक को स्टार्ट करने जा रहे हैं। मदीना अरबिक ग्रामर की जो बुक नंबर 1 है और जो उसके ऑथर हैं डॉक्टर अब्दुल रहीम हैं, उन्होंने ये जो पहली बुक है उसके अंदर टोटल जो है वो हमारे 10 लेसन इंशाल्लाह हम कवर करेंगे। तो उनका जो पहला लेसन है अद-दर्सुल अव्वल, लेसन नंबर 1 किसके मुतालिक है? हाजा। हाजा क्या है? इंशाल्लाह हम उसको पढ़ते हैं पहले अपने नोट से, फिर इंशाल्लाह हम बुक पर आते हैं। तो जब तक हम शुरू करते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। तो इंशाल्लाह आज हम इस्मुल इशारा के मुतालिक पढ़ेंगे। उसके सबसे पहले हम डेफिनेशन देखते हैं कि क्या है कि वो अस्मा जिनसे किसी शख्स, चीज़ या जगह की तरफ इशारा किया जाए, इन्हें अस्माउल इशारा कहते हैं। अस्माउल इशारा का मतलब क्या हुआ कि जमा में नजर आ रहा है आपको अस्माउल इशारा, उसका मतलब ये एक से ज्यादा है। तो क्या है? आपको लिखा हुआ भी नजर आ रहा है कि इनकी इस्मुल इशारा की 2 टाइप हैं। तो पहली टाइप क्या है? इस्मुल इशारा लिल करीब, कि वो इस्म जिससे कि किसी करीब की शख्स, चीज या जगह की तरफ इशारा किया जाए। अब वो कौन सा इस्म है? हाजा। देखिए हमने यहाँ पर जो बात कर रहे हैं कि हाजा क्या है? इस्म। तो आपको ज़रूर इसको अपने ज़हन में रखिए कि हाज़ा क्या है? इस्म। और एक इस्म को जिस तरह से हमने कहा था कि 4 तरह से हम देखेंगे, तो इंशाअल्लाह जैसे-जैसे हम आगे बढ़ते जाएँगे, हम हाज़ा को भी उन 4 चीज़ों के साथ देखेंगे, कैपेसिटी के लिहाज से, जेंडर के लिहाज से, अदद के लिहाज से और एराब के लिहाज से। लेकिन चूँकि आज हम सिर्फ़ इनकी डेफिनेशन और ये सब चीज़ें पढ़ रहे हैं कि कौन सा इस्म जो है वो करीब के लिए यूज़ होता है इशारा करने के लिए और कौन सा इस्म दूर के लिए। तो हम क्योंकि पहले चैप्टर में सिर्फ इतनी ही बात हुई है तो हम इतनी ही रखेंगे। लेकिन समझाने का मकसद, बताने का मकसद ये है कि हाज़ा क्या है? जो हमने कलमे की 3 टाइप पढ़ी कि इस्म, फ़ेल और हर्फ, तो ये कौन सी कैटेगरी में आता है? इस्म की कैटेगरी में आता है। हाज़ा का मीनिंग क्या है? या फिर हम कहते हैं इंग्लिश में दिस। हाज़ा बैतुन। एग्जाम्पल देखिए, ये एक घर है। अब हाज़ा की ट्रांसलेशन हो गई ये। बैतुन का हमने पढ़ा था कि इसके अंदर क्योंकि ये नकरा इस्म है, इसका जो हम ट्रांसलेशन करते हैं उसमें एक का वर्ड खुद ब खुद आता है। तो ये क्या है? एक घर। अब है या हैं, उसके लिए क्या वर्ड है यहाँ पर? कोई वर्ड नहीं है अभी। हम सिर्फ जुमले को कंप्लीट करने के लिए एक वर्ड लगाते हैं, है या हैं। कैसे? अगर मैं कहूँ कि हाज़ा बैतुन, ये एक घर, बात समझ में आ गई, लेकिन जुमला आपको लगता है कुछ खाली-खाली है, ठीक है ना? तो फिर हम उसके आगे है का इज़ाफ़ा कर देते हैं। तो इस्मुल इशारा लिल करीब के लिए जो वर्ड यूज़ होता है ग्रामर में, वो क्या है? हाज़ा, ठीक है? अब दूसरी जो उसकी कैटेगरी है इस्मुल इशारा लिल बईद, कि वो इस्म जिससे किसी दूर के शख्स, चीज़ या जगह की तरफ इशारा किया जाए, वो क्या है? ज़ालिका। ज़ालिका का उर्दू में ट्रांसलेशन वो, और इंग्लिश में क्या है? उर्दू में जब हमने हाज़ा के लिए यूज़ किया था दिस, और दूर के लिए हम क्या यूज़ करते हैं इंग्लिश में? डेट। ठीक है? अब इसके एग्जाम्पल देखिए, ज़ालिका, ज़ालिका बैतुन, वो एक घर है। वो एक घर है, यानी घर कहाँ है? कहीं दूर है, तो इसके लिए आपने क्या लेकर आए हैं वर्ड? ज़ालिका। अब आप कुरान जब खोलते हैं, आपने सूरह बकरा की आयत नंबर 2 में आता है ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह। अब ज़ालिका तो दूर के लिए इशारा करने के लिए आ रहा है, किताब आपके हाथ में है, तो करीब के लिए हमने कौन सा इस्म यूज़ किया? हाज़ा। तो होना तो क्या चाहिए था? हाज़ल किताब, लेकिन क्या आया? ज़ालिकल किताब। अब ज़ालिका जो है,
وہ دور کے لیے آتا ہے تو اٹس مین کہ یہاں پر وہاں پر جو بات ہو رہی ہے وہ کس کتاب کی ہو رہی ہے؟ جو کہ لوح محفوظ میں موجود ہے، وہ قرآن جو کہ لوح محفوظ میں موجود ہے، کیونکہ دیکھیے مدنی سورہ ہے اور 2 ہجری میں نازل ہونا شروع ہوئی، پورا قرآن ابھی نازل نہیں ہوا، اور کتاب کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ لکھی ہوئی فارم میں ہو، کچھ لائننگ پہ لکھی ہوئی ہو کتاب۔ جبکہ قرآن نازل ہو رہا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر، تو لکھی ہوئی فارم میں تو نہیں ہے۔ تو دیکھیے گرامر پڑھنے سے آپ کو یہ بات کلیئر ہوئی کہ یہاں پر جس کتاب کی بات ہو رہی ہے اور جو ذالکہ کا ورڈ آیا ہے تو وہ دور کی کوئی کتاب ہے جو کہ لکھی ہوئی فارم میں موجود ہے۔ تو کہاں موجود ہے وہ کتاب؟ لوح محفوظ میں۔ تو آئی ہوپ کہ آپ کو گرامر پڑھنے کا مقصد سمجھ میں آیا ہو یہاں پر، کہ دیکھیے صرف ایک ورڈ سے مجھے سمجھ میں آ گیا کہ وہ کتاب کی بات ہو رہی ہے جو کہ لوح محفوظ میں ہے، کیونکہ قرآن ابھی پورا نازل نہیں ہوا، لکھی ہوئی فارم میں نہیں ہے۔ اچھا، دوسرا جو ورڈ آیا اس میں الکتابو آیا ہے۔ الکتابو کیا ہم نے پڑھا تھا کہ معرفہ، کہ کسی خاص بک کی بات ہو رہی ہے۔ تو دیکھیے تو یہاں سے بھی آپ کو سمجھ میں آیا کہ جب آپ نے گرامر پڑھی آپ کو سمجھ آیا کہ جس کتاب کی بات ہو رہی ہے وہ کوئی عام کتاب نہیں ہے، وہ کسی خاص کتاب کی بات ہو رہی جو کہاں ہے؟ وہ لوح محفوظ میں ہے۔ کیسے پتا؟ کہ ذالکہ آیا، دور کی بات ہو رہی ہے۔ الحمدللہ۔ اچھا، یہاں میں نے آپ کو کہا کہ حاذا اور ذالکہ دونوں اسم ہیں، کیونکہ جو ہم لکھ بھی رہے ہیں کہ اسم الاشارہ للبعید، اسم الاشارہ للقریب، اور ہم اسم کی بات کر رہے ہیں، تو یہ کون سا اسم ہے؟ کہ معرفہ ہے کہ نکرہ ہے؟ ہم نے پہلی جو ٹائپ پڑھی معرفہ کی، ہم نے اس میں دیکھا تھا کیپیسٹی کے لحاظ سے کہ کوئی اسم یا تو معرفہ ہوگا یا نکرہ ہوگا، اور نکرہ اسم سے ہم نے معرفہ بنانے کے لیے الف لام کا رول پڑھا تھا۔ لیکن اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ حاذا اور ذالکہ دونوں معرفہ ہیں تو اس میں تو آپ کو ال نظر نہیں آ رہا۔ تو ہم نے وہاں پہ کیا بات پڑھی تھی کہ معرفہ کی 7 ٹائپ ہیں۔ تو انشاءاللہ جیسے جیسے ہم آگے بڑھیں گے تو ہم اس ٹائپس کو پڑھیں گے۔ ابھی آپ یہاں پہ اتنا سمجھیے کہ یہ اس جو معرفہ اسم ہے اس کی یہ دوسری ٹائپ ہے، حاذا اور ذالکہ، یہ دونوں کیا ہیں؟ معرفہ ہیں۔ اور انشاءاللہ جب ہم اس کے متعلق ڈیٹیل میں پڑھیں گے، کیونکہ ابھی جو آپ کا پہلا چیپٹر ہے اس میں صرف اتنی بات ہو رہی ہے کہ آپ کو بتانا ہے کہ اسم الاشارہ کے لیے کون سے ورڈ جو ہیں وہ یوز ہوتے ہیں۔ تو ہم ابھی اتنی ہی بات کریں گے، لیکن آپ کی انفارمیشن کے لیے صرف یہ بتا رہی ہوں کہ حاذا اور ذالکہ بھی جو ہے وہ معرفہ کی ٹائپ میں سے ہیں۔ آپ ایک ٹائپ پڑھ چکے ہیں، یہ اس کی دوسری ٹائپ ہے، اور یہ دونوں کیا ہیں؟ اسم ہیں۔ یہ سمجھنا بہت ضروری ہے۔ ہر الفاظ جو قرآن میں ہے یا تو وہ اسم ہوگا یا وہ فعل ہوگا یا وہ حرف ہوگا۔ تو یہ کون سا اسم ہے؟ جب ہم نے اسم کی بات کی تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ یہ معرفہ ہے کہ نکرہ ہے۔ تو یہ دونوں اسم کیا ہیں؟ معرفہ۔ تو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ بات سمجھ میں آئی ہو۔ جب انشاءاللہ ہم پہلا لیسن شروع کر رہے ہیں تو اس میں آپ کو 2-3 چیزیں اور ملیں گی، کہ اس میں حرف الجواب بھی آپ کو ملے گا، کہ عربی زبان میں 2 حروف ہیں جو کسی سوال کا جواب دینے کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ نمبر 1 نعم، جو کہ ہاں کے لیے استعمال ہوتا ہے، دوسرا ہے لا، جو کہ نہیں میں جواب دینے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ تو ان کو ہم کہتے ہیں حرف الجواب، جواب دینے والے حرف۔ اب دیکھیے یہ حرف ہیں، حاذا ذالکہ کیا ہے؟ اسم۔ اب آپ کو یہاں سے پتہ چلتا جا رہا ہے کہ قرآن میں 3 چیزیں جو استعمال ہوئی ہیں وہ ہم نے کیوں شروع میں بات کی۔ تو نعم جو ہے وہ پازیٹیو جواب دینے کے لیے یوز ہوگا، یہ بھی حرف ہے۔ لا جو ہے جب ہم نے انکار کے لیے بات کرنی ہے تو یہ بھی حرف ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو لیسن میں جو 1 ہے اس کے اندر 3 چیزیں اور، دوسری جو سیکنڈ چیز اور ملے گی وہ ہے، وہ 3 ہمیں سوالیہ الفاظ وہاں پہ استعمال ہوں گے لیسن نمبر 1 میں۔ وہ کیا ہے؟ حمزہ۔ اب یہاں پہ دیکھیے حمزہ کی کون سی چیز استعمال ہو رہی ہے؟ الف۔ اس کو ہم کہتے ہیں حمزۃ الاستفہام، اور اس کی میننگ کیا ہے؟ کیا۔ سوال پوچھتے ہیں نا ہم اردو میں کہ کیا ہے یہ چیز، تو وہ کیا کے لیے عربی میں جو ورڈ یوز ہوا ہے وہ حمزہ، اور انگلش میں اس کو کہتے ہیں از۔ اب حمزہ کیا ہے؟ حرف ہے، اسم ہے، فعل ہے، تو آپ کہیں گے کہ یہ حرف ہے۔ دوسرا سوال پوچھنے کے لیے
जो इस्तेमाल हो रहा है वर्ड वो इस्म है और वो क्या है माँ। माँ माँ जो है उसको हम क्या कहते हैं, इस्मुल इस्तिफहाम, और इसकी भी मीनिंग क्या है, क्या, इंग्लिश में व्हाट, और ये क्या है, इस्म है। थर्ड आपको नजर आ रहा है मन, और ये भी इस्म है और इसको हम इस्मुल इस्तिफहाम कहते हैं, और इसकी मीनिंग क्या है, कौन। इंग्लिश में क्या यूज होता है इसके लिए, हु, ये भी इस्म है। वैसे तो आप देखिए जब आपसे आप लिखेंगे माँ या मन को, आप खुद ब खुद लिखेंगे कि ये इस्मुल इस्तिफाम है। हमजा जो है वो खाली उसको हमजा के साथ हम बोलते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि ये हर्फ है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आगे आपको माँ और मन दोनों नजर आ रहे हैं कि माँ भी इस्म है, मन भी इस्म है, तो ये कहाँ यूज होंगे। जब सवाल हमें करना होगा तो मन जो है वो किसके लिए यूज होगा, इंसान, फरिश्ते और जब जिन इसमें शामिल हैं जो कि अक्ल रखते हैं, जब इनके लिए सवाल आप पूछेंगे तो आप मन बोलेंगे, मन का इस्तेमाल करेंगे, और माँ का इस्तेमाल जो है वो तमाम बेजान चीज़ों और जानवरों के लिए इस्तेमाल होगा। तो आई होप कि आपको ये समझ में आया हो कि हमने आज जो पढ़ने जा रहे हैं उसमें हमने बात करनी है, पढ़ना है इस्मुल इशारा के मुतालिक, और हमने इसमें इशारा देख लिया कि उसकी दो टाइप हैं। ये वो इस्म है जैसे कि किसी करीब की चीज़ के लिए या दूर की चीज़ के लिए इशारा होता है। करीब के लिए जो हम इस्म इस्तेमाल करेंगे इस्मुल इशारा लिल करीब, वो हाजा है। दूर के लिए हम ज़ाली का यूज़ करेंगे। हर्फ जवाब हम देखेंगे, इसके अंदर दो यूज़ हुए हैं, नआम और ला, और सवाल पूछने के लिए 3 वर्ड यूज़ हुए हैं, और हमने उसके मुतालिक भी पढ़ लिया। इंशाल्लाह अब हम चलते हैं अपनी बुक की तरफ, और बुक में हमें ये जो हम मदीना बुक्स यूज़ कर रहे हैं आपको इस तरह से नज़र आएगी पूरी। इंशाल्लाह उसको अपलोड भी कर लीजिएगा। अगर आप ख़रीद सकते हैं तो ज़रूर ख़रीदिएगा, क्योंकि हार्ड बुक ये होती है कि जब आपके हाथ में होती है तो आपको उसको नोट्स बनाने में भी आसानी होती है, और आपके पास जो है बुक की तो बात ही अलग होती है ना। तो इंशाल्लाह हम पहला लेसन शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अद-दर्सुल अव्वल, लेसन नंबर 1, और उसमें जो सबसे पहली चीज़ आपको बताई जा रही है वो क्या है, हाज़ा। अब हाज़ा करके उन्होंने बात की, बड़ी कलरफुल बुक है कि जो बात लिखी हुई उसकी पिक्चर भी है तो और आसानी से आपको समझ में आ जाता है। पहला उन्होंने वर्ड लिखा है, जो सेंटेंस लिखा है, एक घर की पिक्चर बनाई और आपसे पूछ रहे हैं, बल्कि पूछ नहीं रहे, आपको बता रहे हैं कि हाज़ा बैतुन, हाज़ा बैतुन, घर करीब है, उसकी तरफ इशारा करके बता रहे हैं कि ये एक घर है। अब मैं इसमें आपसे पूछती हूँ कि हाज़ा क्या है, तो आप मुझे कहेंगे ये इस्मुल इशारा लिल करीब है। इस करीब की चीज़ की तरफ इशारा करने के लिए यूज़ होता है। तो इतना बड़ा वर्ड बोलने के बजाय हम सिंपली लिख देते हैं इस्मुल इशारा लिल करीब। मैं आपकी ये मार्फा है कि नकरा है, आप कहेंगे कि ये मार्फा है। बैतुन मैं आपसे पूछूं कि क्या है, तो नकरा आप कहेंगे, और नकरा की पहचान आपको पता है कि क्या है, तनवीन। तो आपको बैतुन के आखिरी हर्फ जो ता है उस पे तनवीन नजर आ रही है। तो माशाल्लाह आपको समझ आ गया मार्फा और नकरे का, नकरा का डिफरेंस, कि आपने कहा हाजा बैतुन, अब इसकी ट्रांसलेशन आपने की कि ये एक घर है। हाजा उसकी मीनिंग या, बैतुन एक घर, और है या हैं के लिए हमने कहा अरबी में नहीं है, हम खुद ब खुद इसमें ऐड कर देते हैं कंप्लीट करने के लिए। सेम इसी तरह आप यहाँ पर लिखेंगे हाजा मस्जिदुन में, कि ये एक मस्जिद है, और आप इसमें उसी तरह से लिखेंगे अपनी प्रैक्टिस के लिए कि हाजा जो है इस्मुल इशारा लिल करीब है और मार्फा है, मस्जिदुन क्या है, नकरा। और फिर इसी तरह हाजा बाबुन में भी आप यही करेंगे कि हाजा इस्मुल इशारा लिल करीब। देखिए बार बार हम इसम इसलिए ला रहे हैं कि आपको पता चले कि ये भी इसम है, बाबुन भी क्या है, इसम है, दोनों इसम है, लेकिन एक इसम इसमें क्या है, वो इशारे के लिए यूज हो रहा है, और वो करीब की चीज के इशारे के लिए यूज हो रहा है, वो क्या है, हाजा। तो हाजा जो है वो इसम है लेकिन मारफा इसम, बाबुन भी इसम है लेकिन वो नकरा इसम है। तो इस तरह से आपने इस पेज को पूरा खुद करना है। तस्वीरें बनी हुई हैं, आपको कोई मुश्किल नहीं होगी ट्रांसलेशन में। किताब को तो पता है, आपको किताबुन कहते हैं, कलम उनको भी कलमुन उर्दू
اور عربی میں سیم ہم ورڈ یوز کر رہے ہوتے ہیں، لیکن جو کی ہے، جو چابی ہے، اس کو ہم انگلش میں مفتاحن کہتے ہیں۔ ڈیسک جو ہماری پڑھنے والی ہوتی ہے اس کو عربی میں ہم مکتبن کہتے ہیں، بیڈ کو ہم سریرن کہتے ہیں، اور کرسی کو ہم کرسی کہتے ہیں، جس طرح ہم انگلش میں بھی کہتے ہیں، سوری اردو میں کہتے ہیں، اور انگلش میں اس کو ہم چیئر کہتے ہیں۔ تو یہ آپ کا پہلا پیج ہے اس بک کا، ٹھیک ہے۔ ہم دوسرے پیج کی طرف آتے ہیں۔ دوسرے پیج میں جو ہم نے پڑھا سوال، جب ہم پوچھتے ہیں تو اس کے لیے کون سا ورڈ یوز ہوتا ہے، تو یہاں پر انہوں نے بیسیکلی 2 ورڈ آپ کو نظر آئیں گے آپ کو اس پیج پہ، ایک آئے گا ماں اور دوسرا آئے گا آپ کو حمزۃ الاستفہام۔ اب ماں انہوں نے یوز کیا، تو ماں کا جواب آپ کس طرح سے دیں گے، آپ کو یہ نظر آئے گا، اور حمزۃ الاستفہام کے ساتھ جو سوال آپ سے پوچھا جائے گا اس کا جواب میں آپ کس طرح سے دیں گے، یہاں پر یہ بتایا گیا ہے۔ ما ہاذا، اب ماں کا مطلب کیا ہے آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ہم نے کیا پڑھا تھا، کیا، یہ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ ہاذا کیا ہے، اسم الاشارہ للقریب، ہاذا کا مطلب ہے یہ، اور ماں کا مطلب ہے کیا، یہ کیا ہے۔ اب اس کا جواب انہوں نے دیا، یہ کیا ہے، اس کا جواب انہوں نے کیا دیا، ہاذا بیتن، یہ ایک گھر ہے۔ اگین آپ اس کو لکھیں گے، ہاذا جو ہے معرفہ اسم ہے، اور اسم الاشارہ للقریب کے لیے آتا ہے، اسم تو ہے یہ، لیکن کس طرح سے استعمال ہوتا ہے، کسی قریب کی چیز کی طرف اشارہ کرنے کے لیے یہ اسم آتا ہے۔ بیتن بھی اسم ہے لیکن یہ نکرہ ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ سے انہوں نے سوال کیا حمزۃ الاستفہام لا کر، ہاذا بیتن، کیا، اس کا مطلب ہی کیا ہے، کیا یہ ایک گھر ہے۔ اب دیکھیے، ماں اور حمزہ جب آیا تو آپ کا جواب کیا ہوا، ماں کے جواب میں، جب ماں کے ذریعے سے سوال کیا گیا آپ نے اس کا جواب ہاذا بیتن کر کے دیا، لیکن جب حمزۃ الاستفہام آپ لے کر آئے تو آپ نے اس کا جواب کس طرح سے دیا، آپ پہلے حرف جواب لے کر آئے کہ نعم، ہاں یہ ایک گھر ہے۔ تو اس میں آپ نے سب سے پہلے تو اس کی تصدیق کی کہ ہاں بھائی، ہاں یہ ایک گھر ہے، صحیح، تمہیں پتا ہے، تم پوچھ رہے ہو کہ کیا یہ گھر ہے، تو ہاں یہ بالکل، ہاں یہ گھر ہے۔ تو نام یہاں پر کیا ہے، حرف جواب آپ لکھیں گے، پازیٹیو جواب دینے کے لیے یوز ہوتا ہے، حرف ہے۔ ہاذا کیا ہے، اسم الاشارہ للقریب کے لیے استعمال ہوتا ہے، اسم الاشارہ ہے، یہ معرفہ ہے۔ بیتن کیا ہے، نکرہ ہے، اور یہ بھی کیا ہے، اسم ہے۔ تو سیم اسی طرح سے آپ آگے کے جو بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں، ما ہاذا، اس کا جواب آپ کو کس طرح سے لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، اس کو آپ لکھیں گے۔ اسی طرح حمزۃ الاستفہام انہوں نے کے ذریعے سے سوال پوچھا تو آپ نے دیکھا وہاں پہ حرف جواب لے کر آئے، جب انہوں نے سوال کیا ہاذا سریرن، چیئر کی تصویر دکھا رہے ہیں اور پوچھ رہے ہیں آپ سے کیا یہ بیڈ ہے، تو آپ ظاہری باتیں نفی میں جواب دیں گے اور آپ کہیں گے لا، حرف جواب آپ نے یوز کیا اور آپ کہیں گے نہیں، پھر آپ اس کو صحیح جواب بتائیں گے، ہاذا کرسیٌ، یہ ایک کرسی ہے۔ پھر آپ اس میں لکھیں گے کہ لا جو ہے وہ حرف جواب ہے، نفی کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور ہاذا کرسیٌ کو کیسے ڈسکرائب کرنا ہے یہ ہم آپ سے پہلے بھی بات کر چکے ہیں۔ سیم اسی طرح سے انہوں نے قلم کے لیے پوچھا، اور پھر انہوں نے اسٹار کے لیے، نجمن کیا ہوتا ہے اسٹار، اس کے لیے پوچھا۔ قلم کے لیے انہوں نے پوچھا تو حمزۃ الاستفہام لائے ہیں آپ دیکھیے، اور جب اسٹار کے لیے پوچھ رہے ہیں، ستارے کے لیے پوچھ رہے ہیں، نجمن کے لیے پوچھ رہے ہیں، تو وہاں ماں آیا تو کس طرح سے جو ہے وہ جواب دیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ آپ اس کو پریکٹس کیجئے گا، اور اس کی پریکٹس کے لیے آپ کو ایکسرسائز کرنی پڑے گی، یہ آپ کا ہوم ورک ہے، یہ آپ کے گروپ میں آپ کا گروپ میں ڈسکشن ہوگا اس کے اوپر، سوری منہ سے غلط نکل رہا تھا، گروپ میں آپ کے اس پہ ڈسکشن ہوگی۔ آپ نے یہاں پر ما ہاذا جب پوچھا گیا ہے تو اس کا جواب آپ نے کیسے لکھنا ہے، یہاں پر ڈیسک مکتبن ہے، دوسرے میں سریرن کی بات ہو رہی ہے، تو آپ نے پہلے تو انہوں نے ماں کر کے سوال پوچھے ہیں، اس کے آپ نے جواب لکھنے ہیں، اور پھر آپ سے حمزۃ الاستفہام کے ذریعے سے سوال پوچھا گیا ہے تو اس کا آپ نے جواب کیسے لکھنا ہے۔ تو یہ آپ کے 2 ہوم ورک ہیں پیج نمبر 6 تک۔
हाँ, बुक का जाइए, खोलिए, उसमें देखिए। तो ये 2 जो तमरीन है, एक तो हमज़तुल इस्तिफ़हाम के ज़रिए से आपसे सवाल किया गया है, एक माँ के ज़रिए से सवाल किया गया है। माँ क्या चीज़ है वो भी बताएँगे, उसका जवाब आपने किस तरह से लिखा वो आप लिखेंगे, और उसकी प्रैक्टिस के लिए आप यहाँ से देख सकते हैं पेज नंबर 4 पर। जब माँ करके सवाल पूछा गया है तो जवाब कैसे लिखना है, जब हमज़तुल इस्तिफ़हाम ला के सवाल किया गया है तो जवाब कैसे लिखना है। तो होपफुली आपको आज का लेसन समझ में आया होगा। इंशाल्लाह जब आप ग्रुप डिस्कशन करेंगे तो आपको फर्दर और अच्छी तरह समझ में आएगा। आप ज़रूर इसकी प्रैक्टिस कीजिए इस तरह से लिख के कि हाज़ा जो है वो इस्मुल इशारा लिल करीब के लिए होता है इस्तेमाल, ये मारफ़ा इस्म है, मक्तबुन जो है वो नकरा इस्म है। इसी तरह माँ को लिखिएगा, ये माँ जो है वो सवाल पूछने के लिए आता है, और ये क्या है, इस्मो इस्तिफ़हाम, ये इस्म है। और फिर इसका जवाब आपने दिया, उसको भी आप डिस्क्राइब कीजिए। इसी तरह जब आप हमज़तुल इस्तिफ़हाम लेकर आए, तो आपने इसको बताना है कि हमज़ा को हम क्या कहते हैं, और साथ में छोटा-सा ब्रैकेट में लिखिए कि ये हर्फ है, ताकि आपको पहचान भी रहे। फिर जब हमज़ा से ज़रिए से सवाल पूछा जाता है, तो उसके जवाब में आपको हर्फ़ जवाब लेके आना पड़ता है, और फिर आप जवाब देते हैं, ठीक है? तो इंशाल्लाह होपफुली आपको ये समझ में आया होगा, और आपको आज लेसन नंबर 1 मुझे हम इंशाल्लाह अपनी जो हमारा व्हाट्सएप का ग्रुप है उसमें भी पूछेंगे कि किस तरह से आपको लगा। ईज़ी है, देखिए बिल्कुल बेबी स्टेप से वो लेके चलते हैं आपको ना। तो इंशाल्लाह यहीं हम अपनी क्लास ख़त्म करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लल लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस सब्र। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।